मदरसे के रूह रवा है, मोहतमिम है हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद आरिफ साहब। चंद मिनट के लिए मैं उन्हें भी दावत दे रहा हूँ। दिली जज्बात है, उन जज्बात का इजहार करना बहुत ज़रूरी है। गुजारिश कर रहा हूँ जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद आरिफ साहब से तशरीफ़ लाएँ और अपने दिल की बातों का इजहार फरमाएँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह सबसे पहले अल्लाह जल्ल शानहू का शुक्र अदा करता हूँ, जिस अल्लाह ने मुझे और आपको ये तौफीक अता फरमाई कि अपने दीन कुरान करीम, हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इसी के साथ साथ तमाम दीनी खिदमात के लिए हम सबको कबूल फरमाया। अल्लाह इसका बेहतरीन अजर हमें और सबको अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह ये मजमा इस बात की शहादत देता है, इस बात की गवाही देता है कि हमारे और आपके दिल में आखरत की फ़िक्र है, कब्र का मसला हल हो जाए इसकी फ़िक्र है, हमारे दुनिया की ज़िंदगी अच्छी हो और आखिरत की भी अच्छी हो इसकी फ़िक्र है। इसलिए इतने खामोशी के साथ, इतनी बशाशत के साथ, इतनी फ़िक्र के साथ आपने ये हज़रत मुफ्ती मुस्तजाबुद्दीन साहब दामत बरकातुहुल आलिया और इनसे पहले ज़ुबैर साहब दामत बरकातुहुल आलिया और उनसे पहले जो प्रोग्राम हुआ है आपने सुना। अल्लाह इसका बेहतरीन अजर हम सबको और आपको अता फरमाए। मेरी ये तमन्ना थी कि मेरे हम सबक, मेरे हम आस, बल्कि बचपन से हमने साले यानी इब्तिदाई ज़माने से मेरे दोस्त, मेरा छोटा भाई, मेरा ख़ास हज़रत मौलाना मुफ्ती मुस्तजाबुद्दीन साहब दामत बरकातुहुम और मेरे दूसरे दोस्त हज़रत मौलाना मज़ाहिरुद्दीन साहब दामत बरकातुहुम, ये मेरे उस्ताज़ों के बेटे हैं। मैं इनका हक़ अदा नहीं कर सकता। मेरे उस्ताज़ हज़रत मौलाना सिराजुद्दीन साहब रहमतुल्लाहि अलैह, उनका एहसान, उनकी दुआएं, उनकी बरकत से मैं आज आपके सामने बैठा हूँ। उन्होंने हमें साले यानी हमने अलिफ से लेकर पूरा जब तक कि हमने 5वीं क्लास यहाँ पर पढ़ी है, हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने पूरी नमाज सुन्नत के मुताबिक हमें सिखाई, हमारे बच्चों को सिखाई। मेरे भाई बुज़ुर्गों दोस्तों, हम उनका हक़ अदा नहीं कर सकते। आप दुआ फरमाएँ अल्लाह जल्ल शानहू उन सब की क़ब्रों को नूर से मनव्वर फरमाए। और हज़रत की और सिराजुद्दीन साहब रहमतुल्लाह अलैह की दुआओं का नतीजा आपने अभी देखा है। मेरे भाई ने जो बयान किया है, जो बात इरशाद फरमाई है, कसम खुदाए पाक की हर एक के दिल के अंदर वो घर कर गई है। और मुझे उम्मीद है कि हम और आप और हमारी नस्लें इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह इन्होंने जो बातें इरशाद फरमाई हैं हम उस पर इंशाअल्लाह अमल करेंगे। अल्लाह ताला कबूल फरमाए। दूसरी बात अब ज़रा से ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ जिन बच्चों ने हिफ्ज़ किया उनकी दस्तारबंदी हुई और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे यहाँ 17 बच्चे जिन्होंने हिफ्ज़ शुरू किया है। कुछ हमारे ऐसे दोस्त, ऐसे अहबाब, उनकी तमन्ना थी कि आप जो हिफ्ज़ कुरान करीम जब शुरू कराएं उसको जो है हम चाहते हैं हम भी उसके अंदर शामिल हो जाएं। ये अल्लाह जल्ल शानहू का फ़ज़ल हुआ कि आपकी इन दुआओं की बरकत से, मेरे मोहतरम की बरकत से, मेरे असातिज़ा की बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह आपके सामने इन 16 बच्चों ने हिफ्ज़ शुरू किया है। आप इसके लिए दुआ फरमाएँ अल्लाह जल्ल शानहू आफ़ियत से, इज़्ज़त से, सुकून से इसकी तकमील फरमाए और अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। और जिन जिन हज़रात ने अभी ताउन फरमाया है या इससे पहले भी किया है, या जिन हज़रात ने दुआ दी है, जिन हज़रात ने मोहब्बत की नज़र से देखा है, मोहब्बत की नज़र से तवज्जो फरमाते हैं, अल्लाह जल्ल शानहू उन सब को दोनों जहान में बेहतरीन बदला अता फरमाए। और एक अहम बात अल्हम्दुलिल्लाह ये इदारा जो कायम किया
اور اس پر ہمارے تمام اساتذہ کی محنت، میرے والد محترم حضرت مولانا سلطان صاحب نور اللہ مرقدہ، جنہوں نے دین و جان ہر وقت ایک ہی فکر، ایک ہی کرہن کہ یہاں یہ گلشن قائم ہو جائے، یہ ادارہ قائم ہو جائے، اور یہاں سے مسلمانوں کے بچے کسی قابل بن کر دنیا میں بھی کامیاب ہو، مرنے کے بعد بھی کامیاب ہو، وہ نتیجہ آپ یہاں پر دیکھ رہے ہیں۔ یہ تو چھوٹا سا مجمع ہے۔ میرے مفتی صاحب نے کہا تھا اب سے چند سال پہلے کہ یار مفتی صاحب ایک بات یہ ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ 25 سال میں جتنے بچے حافظ بنے ہیں، اس ادارے نے جن جن بچوں کو حافظ قرآن بنایا، قاری قرآن بنایا، میرے محترم نے مجھ سے کہا کہ آپ اسپیشل ایک جلسہ ایسا قائم کریں ابنائے قاسلوم، ابنائے قدیم قاسلوم کے نام سے، کہ ہم سب کی دستار بندی ہو اور ہمیں خوشی ہو، اور ہم بھی اس وقت فخر محسوس کریں کہ بھائی ہمارے سر پہ بھی قرآن کریم کے ختم کا تاج سجایا جا رہا ہے۔ میں ارادہ کرتا ہوں اور آپ لوگوں کی دعائیں چاہتا ہوں، انشاءاللہ بہت جلد حضرت مفتی صاحب سے مشورہ کر کے، اور جو میرے ساتھی یہاں پر آئے ہیں ان سب سے مشورہ کر کے میں انشاءاللہ اس کام کو کروں گا، تاکہ میرے مفتی صاحب کی بات پوری ہو، اور ہمارے اساتذہ، ہمارے اکابرین، میرے والد محترم رحمۃ اللہ علیہ، ان کا یہ خواب پورا ہو، اور ان کو اس کا بہترین جزا اور بہترین صلہ ان کو ملے۔ یہی دنیا ہے، یہی آخرت ہے، اصل اسی کی زندگی لیے ہم جینا ہے، اسی کے لیے ہمیں مرنا ہے، اپنا جان مال سب کچھ قربان کرنا ہے۔ انشاءاللہ ثم انشاءاللہ آپ حضرات دعا فرمائیں گے انشاءاللہ، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، اللہ پاک آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ اخیر میں آپ حضرات کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں، آپ لوگ تشریف لائیں، بشاشت سنا، اس کا بہترین اجر، بہترین صلہ دونوں جہان میں آپ سب حضرات کو عطا فرمائے۔ دوسری خوشی کی بات ہے، مولانا اعجاز صاحب، مولانا اختر صاحب، مفتی مستجاب صاحب، قاری غیاث الدین صاحب، یہ جتنے ہمارے حضرات ہیں یہ میرے سب ہم عصر ہیں، یہ میرے کرم فرما ہیں، ان کا میں شکر ادا نہیں کر سکتا۔ اللہ ہی ان کو بہترین بدلہ عطا فرمائے، اللہ ہی ان کو جزائے خیر عطا فرمائے، اللہ ان کی نسلوں میں حافظ، قاری، عالم، دین کے داعی، شہدائی پیدا فرمائے، اور ان کی نسل کو اللہ پاک قیامت تک جاری و ساری فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اس میں اور بھی 13 حضرات ہیں، مولانا نفیس صاحب ہیں، مولانا طیب صاحب ہیں، قاری قاسم صاحب ہیں، جتنے یہ میرے حضرات ہیں سب کا میں نام لوں تو بہت لمبا ٹائم ہو جائے گا، چونکہ ان سب کا میں شکر گزار ہوں، ان لوگوں نے ہمت افزائی کر کے اور والد صاحب رحمت اللہ کی دعا توجہ کی برکت سے اتنا بڑا مجمع قائم کیا ہے۔ ان کو اللہ بہترین جزا، بہترین صلہ عطا فرمائے، اور جو حضرات جہاں دور دور سے تشریف لائے ہیں، بامبے سے آئے ہیں، دلی سے آئے ہیں، جہاں جہاں حضرت تشریف لائے ہیں، اللہ ان کو بہترین جزائے خیر عطا فرمائے۔ آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔